अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं, क्या हाल हैं। मेरी ये जो किताब है ना, जो चिल्ड्रंस लिटरेचर फेस्टिवल और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस के इश्तराक से छपी थी, भूली बिसरी सुनी सुनाई, जिसमें से मैं आपको इससे पहले भी एक कहानी सुना चुकी हूँ, अगर आपको याद हो। तो बहरहाल ये जो किताब है, इसकी जो तस्वीरें हैं वो अकबर ज़िया ने बनाई हैं। और आज मैं आपको सुना रही हूँ, ज़रा लंबी सी कहानी है, कोहे चिल्तन के 40 गुमशुदा बच्चे। अच्छा, ऐसा है कि मैं जब एक बार क्वेटा गई थी, तो मैं टैक्सी में जा रही थी एयरपोर्ट से अपने होटल की तरफ। तो जो टैक्सी वाला था उसने मुझे कोहे चिल्तन, जो क्वेटा में है, नज़र आता है वहाँ, उसकी ये कहानी सुनाई। बाद में मैंने उसको और मैंने कोशिश की कि और ज़राए से भी मुझे मालूम हो, ताकि मैं तस्दीक कर लूँ कि ये जो पुरानी एक कहानी है वो मतलब और भी लोगों ने लिखी है। तो बहरहाल ये एक बहुत ही ऊंचा पहाड़ है, चिल्तन उसका नाम है। और चिल्तन या चहलतन बलोची और फ़ारसी ज़ुबान में 40 लोगों को कहते हैं। इस पहाड़ का ये नाम कैसे पड़ गया, मैं वो सुनाती हूँ आपको। ये भूला बिसरा यानी सुना सुनाया जो किस्सा है, ये कई 100 साल पहले इस पहाड़ के दामन में जो एक जोड़ा रहता था, एक मियाँ बीवी, तो वो एक छोटी सी कुटिया में रहते थे, तो उनकी कहानी है। अच्छा, दोनों बड़े खुश थे, लेकिन बस एक उनको दुख था, और वो क्या था कि उनकी कोई औलाद न थी। शाम ढले वो अक्सर सोचा करते थे, अगर हमारी कुटिया में एक नन्हा मुन्ना सा बच्चा होता तो कितना अच्छा लगता, वो खूब दौड़ता फिरता, कितनी रौनक हो जाती हमारे घर की। दोनों मियाँ बीवी हर रोज़ दुआएं मांगते थे कि खुदा उनको एक बच्चे के तोहफे से नवाज दे, अता कर दे, जिसे वो बहुत लाड प्यार से अच्छी तरह पालें पोसें। लेकिन कई बरस गुजरने के बाद भी उनकी दुआ कबूल न हुई। दोनों मियाँ बीवी बड़े उदास रहने लगे। एक बार उनके पास कुछ मेहमान आए, तो उन्होंने कहा, सामने जो वादी है ना, वहाँ एक बहुत बड़े बुज़ुर्ग जो हैं, वो आकर रहने लगे हैं, और वो दिन रात इबादत करते हैं। कहते हैं खुदा उनकी हर दुआ कबूल करता है, तुम दोनों उनके पास क्यों नहीं जाते। वो दुआ करेंगे और अल्लाह ताला जो है तो तुम पर अपनी नवाजिश करेगा, और तुम्हारे यहाँ भी औलाद होगी। तो जनाब ये बात जो है वो मियाँ बीवी के दिल को लगी, और मायूस दिलों में, उनके जो मायूस दिल थे उन में फिर से एक उम्मीद की किरण जागी, और वो अगले ही दिन चल पड़े बुज़ुर्ग से मुलाकात करने। एक लंबा सफ़र तय करके जब वो उनके पास पहुँचे, तो उन्होंने, जो बुज़ुर्ग थे, उन्होंने बड़ी शफ़क़त और बड़ी तवज्जो से उनकी बात सुनी। और कुछ देर बाद उन्होंने गौर करने के बाद कहा कि ये अल्लाह की मर्ज़ी है कि वो जिसे चाहे औलाद की नेमत से नवाज दे, और जिसे चाहे औलाद ना दे। मैं तुम्हारे दुख को समझता हूँ, लेकिन मैं इस सिलसिले में तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता। बेचारे मियाँ बीवी अपना सा मुंह लेकर और बेहद गमज़दा वहाँ से वापस लौट गए। उधर बुज़ुर्ग के अकलौते बेटे ने अपने वालिद और इन मियाँ बीवी की जो सारी बातें थी वो सुन ली। बुज़ुर्ग की तरह बेटा भी बेहद नेक और परहेज़गार था। उस बे औलाद जोड़े पर उसे बड़ा तरस आया। उसने उनसे कहा, आप दोनों मायूस न हो, मेरा ख्याल है कि मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। ठीक है, वो पीछे पीछे गया उनके, और उन दोनों से ये कहा, अब अंधा क्या चाहे, दो आंखें। मियाँ बीवी बुज़ुर्ग के बेटे की ये बात सुनकर खुशी से बेकाबू हो गए। उन्हें लगा कि शायद अब खुदा ने उनकी सुन ली है। बुज़ुर्ग के बेटे ने औरत को अपने सामने बिठाया, और फिर कुछ पढ़कर उसकी गोद में 40 कंकर, पत्थर होते हैं ना, छोटे छोटे कंकर, वो रख दिए। कुछ देर बाद उसने इशारे से दोनों को वहाँ से चले जाने को कहा। कुदरत का करना ये हुआ कि कुछ अरसे के बाद इस औरत के यहाँ एक या दो नहीं, पूरे
40 بچے پیدا ہوئے. اوف. اب ظاہر ہے کہ عورت اور اس کا شوہر اس بات پر خوش ہونے کی بجائے بہت پریشان ہو گئے کہ وہ اتنے سارے بچوں کی پرورش کیسے کریں گے اور انہیں کہاں سے کھلائیں گے پلائیں گے. ان کے پاس تو رہنے کو بھی صرف ایک چھوٹی سی کٹیا تھی، چھوٹا سا گھر تھا. بہت سوچنے کے بعد ان کے بچوں کے باپ نے اپنے دل پر پتھر رکھ کر یہ فیصلہ کیا کہ وہ پہاڑ کی چوٹی پر جا کر اور سوائے ایک بچے کے باقی سب کو وہاں چھوڑ آئے گا. میاں بیوی ان میں سے صرف 40ویں یعنی ایک بچے کو اپنے پاس رکھیں گے اور اس کی جو پرورش ہے وہ بھی خوب اچھی طرح سے کریں گے. سو اس مرد نے اپنے دل پر جبر کر کے ایسا ہی کیا کچھ عرصے. مگر پھر کیا ہوا کہ کچھ عرصے کے بعد جو عورت تھی نا، ظاہر ہے اس کی مامتا جاگ اٹھی اور اس نے سوچا کہ بچے تو پہاڑ پر دم توڑ چکے ہوں گے، مر گئے ہوں گے، مگر وہ جا کر اپنے ان جگر کے ٹکڑوں کی ہڈیوں کو اکٹھا کر کے گھر کے پاس دفن کر دے گی تاکہ ان کی قبریں ہمیشہ ان کے سامنے رہیں. بھئی آخر کو وہ ماں تھی اور اسے اس بات کا بے حد صدمہ بھی تھا کہ مجبوری میں انہیں ایسا دردناک قدم اٹھانا پڑا کہ اپنے معصوم بچوں کو پہاڑ پر بے یار و مددگار اور تنہا چھوڑ دیا. بہرحال وہ اپنے اکلوتے بیٹے کو کٹیا میں چھوڑ کر خود پہاڑ کی چوٹی پر جا پہنچی. ارے یہ کیا! وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ اس کے سارے بچے زندہ ہیں. وہ اس معجزے کی اطلاع اپنے شوہر کو دینے خوشی خوشی واپس نیچے لوٹی. جب ہر طرف ڈھونڈنے پر اس کا شوہر نہ ملا تو اس نے اپنے بچے کو اٹھایا اور اسے لے کر دوبارہ پہاڑ پر گئی. اوپر پہنچ کر اس نے باری باری ہر بچے کو بہت ہی پیار کیا، ان سے اپنے کیے کی معافی چاہی، ان کو ڈھیروں دعائیں دیں. پھر اپنے سارے بچوں کو ہنستا کھیلتا دیکھ کر عورت کے دل میں خیال پیدا ہوا کہ اسے اپنے ساتھ لائے ہوئے اس 40ویں بچے کو بھی ایک رات کے لیے اس کے باقی بہن بھائیوں کے پاس چھوڑ دینا چاہیے. اس نے ایسا ہی کیا اور خالی ہاتھ پہاڑ سے اتر کر واپس اپنے گھر لوٹ گئی. اگلی صبح جب وہ پہاڑ پر گئی تو اس کا دل تو جیسے دھڑکنا بھول گیا. کیا دیکھتی ہے کہ وہاں دور دور تک کسی بچے کا نام و نشان نہیں ہے. وہ ادھر سے ادھر پہاڑ پر اپنے بچوں کی تلاش کے لیے بیچاری وہ دوڑتی رہی، بہت پچھتائی، بہت روئی، لیکن پھر کبھی اس نے اپنے 40 بچوں کو دوبارہ نہ دیکھا. وادی چلتن کے بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ ان بچوں کے جو آسیب ہیں نا وہ اب بھی کوہ چلتن پر گھومتے رہتے ہیں، مگر آپ تو جانتے ہیں کہ یہ سب کہانی کی باتیں ہیں، ہے نا؟ ایسا بھلا کبھی ہوتا ہے نہیں. تو یہ جو پرانی کہانیاں ہیں نا مزے مزے کی ہوتی ہیں، ان پہ یقین کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن صرف بس مزہ لیں ان کا. ٹھیک ہے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. خدا حافظ.